नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमज़ानुल मुबारक के मुताल्लिक़ कुछ सवाल हैं और इंशाअल्लाह उसके जवाबात होंगे। एक साथी ने सवाल किया है कि बंदे को गुस्ल की हाजत होगी रात के वक्त, खा वो एहतलाम हो गया या बीवी से हम बिस्तरी करने की वजह से गुस्ल फ़र्ज़ हो गया, बहरहाल किसी सूरत में गुस्ल फ़र्ज़ हुआ है। अब वो उठा इस वक्त है कि अगर वो गुस्ल करता है तो सहरी नहीं खा सकेगा, और अगर सहरी खाता है तो गुस्ल नहीं कर सकेगा। तो इस बारे में क्या हुक्म है? जवाब, रोज़ा रखने के लिए गुस्ल शर्त नहीं, ये ज़हन पर रखना, नमाज के लिए गुस्ल शर्त है। उसके लिए बेहतर तरीका ये है कि जल्दी जल्दी 2 फ़र्ज़ अदा कर ले, गरारा भी कर ले, नाक में पानी भी डाल ले, उसके बाद फिर सहरी खा ले, फिर उसके बाद गुस्ल करके सुबह की नमाज़ पढ़ ले। एक साथी ने सवाल किया है कि अपना थूक निगलने से रोज़ा टूट जाता है या नहीं? जवाब, थूक अपना निगलने से रोज़ा नहीं टूटता। अपना थूक निगल लेने से रोज़ा नहीं टूटता। और बेऐन ही इसी तरीके पर खट्टी डकारों से रोज़ा नहीं टूटता। खट्टी डकारें आ रही हों, मुँह में कभी ज़ैका भी आ जाता है, उसका ला है, उसूल है, जब ज़्यादा खाओगे और बेहिसाबा तो ज़ाहिर है फिर खट्टी डकारें ही आएंगी। तो खट्टी डकारों से मुंह में अगरचे उस खट्टी डकारों का असर भी आ जाए, रोज़ा नहीं टूटता। और एक साथी ने सवाल किया है कि मैं बीमार हो गया था और डॉक्टर के पास ले गए तो मुझे इंजेक्शन लगाया, आया कि इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूटता है या नहीं? जवाब, इंजेक्शन खा वो नाड़ का हो खा वो गोश्त का हो, किसी इंजेक्शन से रोज़ा नहीं टूटता, रोज़े में फ़र्क नहीं आता। एक मेरी बहन ने सवाल किया है कि मेरा इरादा है एतकाफ़ बैठने का, और पिछले साल भी मैंने एतकाफ़ किया था, लेकिन मजबूरी मेरी ये है कि घर में खाना बनाने वाला कोई नहीं है, तो क्या मैं किचन में जाकर खाना बना सकती हूँ? जवाब, मेरी बहन, अगर आपने एतकाफ़ बैठना है, किचन से खाना अपने लिए लेकर आकर अपने एतकाफ़ की जगह पे बैठकर खा सकती हैं, लेकिन पूरे घर का खाना किचन में नहीं बना सकती, खा वो सहरी हो खा वो अफ्तारी हो। अगर ऐसी कोई मजबूरी है तो आप पे तो ज़रूरी नहीं है, आप ना बैठें एतकाफ़, जो वक्त मिलता है उसमें इबादत करते रहे। एक साथी ने सवाल किया है कि सहरी की नीयत ये क्या है? जवाब, सहर असल नीयत है इरादे का नाम, इन्नमल अअमालु बिन्नियात। आप उठे, सहरी कर रहे हैं, 3:30 बजे 4 बजे 4:15 बजे आप सहरी कर रहे हैं, तो किस नीयत से कर रहे हैं कि हमने रोज़ा रखना है, तो ये असल नीयत है। और ये जो रट्टी रटाई दुआ है, वब सौम गादिन नवैतु मिन शहर रमज़ान, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित नहीं, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से भी साबित नहीं, ताबिईन से भी साबित नहीं, अइम्मा मुज्तहिदीन से भी साबित नहीं है। ये नीयत ना कुरान में, ना हदीस में, ना सहाबा के इजमा में, ना अइम्मा मुज्तहिदीन के क़ियास में है, ये बाद में बस किसी ने बना ली है। तो ये नीयत वब सौम गादिन नवैतु मिन शहर रमज़ान, ये नीयत बिल्कुल भी नहीं है। और बेऐन ही इसी तरीके पर जो अफ्तार की दुआ है, वो 2 दुआएं
میں آپ سے عرض کرنے لگا ہوں جو احادیث سے ثابت ہیں۔ ایک دعا اللہم انی لک صمت وعلی رزقک افطرت، اور یہ الفاظ بھی آئے ہیں اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت، اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اندہ اول اللقمہ، جب پہلا لقمہ کھائے یعنی افطار سے پہلے کی دعا یہ ہے یا واسع المغفرہ اغفر لی، یا واسع المغفرہ اغفر لی، یا واسع المغفرہ اغفر لی، اور دوسری ہے یا واسع الفضل اغفر لی، اے وسیع فضل کرنے والے میری مغفرت فرما، اے وسیع مغفرت کرنے والے میری مغفرت فرما۔ یہ ثابت ہے۔ ایک مسئلہ اور عرض کرتا جاؤں، سحری آپ الحمدللہ کھاتے ہیں تو تھوڑی سی نیت میں تبدیلی کرے کہ یوں نیت ارادہ کر کے سحری آپ کھائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہے اور آپ کا سنت عمل ہے۔ میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا یہود و نصارہ کی مخالفت کرو، یہودی سحری نہیں کرتے اور مسلمان سحری کھائیں، اور اسی پر میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین، کہ اللہ رب العالمین اور اللہ کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت بھیجتے ہیں، اللہ کی طرف سے رحمت آتی ہے، فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں سحری کھائیں اور اس پر اللہ رب العالمین کی رحمت کے سائے میں بھی آئیں اور اسی طریقے پر فرشتوں کی دعا میں بھی آئیں۔ اور ایک مشورہ ہے سحری اور افطاری میں آپ اپنی زبان میں دعا مانگیں، اللہ بہت غفور الرحیم ہے۔ آپ جب سحری کر رہے ہیں تو اس سے پہلے ایک دعا کریں، اللہ آپ کے حکم پر، آپ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حکم پر آج کا میں روزہ رکھنے لگا ہوں یا رکھنے لگی ہوں، سحری اس لیے کھا رہے ہیں کہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ہے، اللہ میرے نبی نے آپ کے حکم سے آگے ہمیں بتلایا ہے، تو اس نیت سے، اور اللہ جتنے بھی روزے میں اللہ جن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے مجھے بھی بچنے کی توفیق دے دے، اور اللہ جو چیزیں کرنے کا حکم دیا گیا ہے مجھے وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور اپنی رضا بھی نصیب فرما دے، اور اللہ اخلاص بھی نصیب فرما دے، اور اللہ میرے اس روزے کو پایا تکمیل تک پہنچا دے۔ اور جب افطاری کا وقت ہو رب کا شکر ادا کریں، اللہ تیرا شکر ہے، تیری مہربانی ہے، تیرا فضل ہے الحمدللہ کہ آج روزہ پایا تکمیل تک پہنچ گیا ہے، اور بقیہ بھی جتنے روزے رمضان المبارک کے رہتے ہیں اللہ اس کو اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے، اپنی مہربانی سے پایا تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمانا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ۔